नाजरीन आदाब। मौर्रखा 26 फरवरी 2023 मुताबिक 5 शाबान मुअज़्ज़म 1444 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। जिला प्रयागराज में राजूपाल कत्ल वारदात पर दुख का इजहार करते हुए वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने आज कहा कि उनकी हुकूमत माफिया अनासिर को मिट्टी में मिला देगी। असेंबली के बजट इजलास में गवर्नर के खुतबे पर बहस से पहले योगी ने ऐवान को यकीन दिलाया कि रियासत में किसी भी माफिया को पनपने नहीं दिया जाएगा। जराइम और जराइम पेशा अफराद के लिए हुकूमत जीरो टॉलरेंस पॉलिसी के तहत काम कर रही है। उन्होंने कहा कि प्रयागराज का वाकया अफसोसनाक है, लेकिन जिन लोगों ने इसे अंजाम दिया है उसका नतीजा भी उन्हें जल्दी ही मिल जाएगा। माफिया अतीक अहमद का नाम लिए बगैर योगी ने कहा कि वो एसपी के जरिए करार दिया गया माफिया है और उसकी कमर तोड़ने का काम हमारी हुकूमत ने किया है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने हफ्ते के रोज कहा कि हिंदुस्तान यूक्रेन के बहरान को हल करने के लिए किसी भी अमन के अमल में शामिल होने के लिए तैयार है। जर्मन चांसलर ओलाफ शोल्ज का खैर मकदम करते हुए मिस्टर मोदी ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल में इस्लाहात और सरहद दहशतगर्दी के खात्मे पर जोर दिया। यूक्रेन का बहरान मिस्टर मोदी के बयान का बुनियादी मरकज था। मिस्टर शोल्ज ने कहा कि यह वाज़ेह तौर पर बताना जरूरी है कि यूक्रेन के मसले पर अक़वाम मुत्तहिदा के अराकीन कहाँ खड़े हैं। हिंदुस्तान और जर्मनी ने आज मुल्क में इक़्तिसादी ताउन के नए मौक़े के सिलसिले में अपनी शराकतदारी और सरमायाकारी को बढ़ाने और खुराक और तवानाई की हिफाजत के साथ साथ मौसमियाती तब्दीली और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के शोबों में मिलकर काम करने के अज़्म का इजहार किया। सदर जमीयतुल उलमाए हिंद के सदर मौलाना अरशद मदनी की सदारत में आज शनिचर को एक रोजा 11वां सूबाई इजलास बनामे तहफ़्फ़ुज़ जमहूरियत कॉन्फ्रेंस श्री कृष्ण मेमोरियल हॉल नज़द गांधी मैदान पटना में हुआ, जिसमें मौलाना अरशद मदनी ने मुल्क की मौजूदा सूरत हाल पर अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि मौजूदा हुकूमत को न जमहूरियत के बारे में पता है और न ही मुल्क के लिए जो जमहूरियत की कुर्बानियां हैं उसके बारे में कोई इल्म है। उन्होंने कहा कि हमारी जमहूरियत सियासी जमहूरियत नहीं है, बल्कि हमारी जमहूरियत एक मजहबी जमहूरियत है। हम न किसी को इलेक्शन लड़ाते हैं और न ही किसी का सपोर्ट करते हैं। हाँ, लेकिन जब भी मुल्क के दस्तूर और उसके आइन के खिलाफ काम होगा, हमने पहले भी कायदाना किरदार अदा किया है और आइंदा भी अदा करते रहेंगे, क्योंकि अगर मुल्क जमहूरी और सेकुलर है तो ये सबों के मफाद में है। छत्तीसगढ़ में कांग्रेस के 85वें इजलास के दूसरे दिन सीनियर लीडर अंबिका सोनी ने पार्टी के आइन में तरमीम का मुसवदा पेश किया, जिसकी तमाम हाजिरीन ने हाथ उठाकर तायीद की। आइन में तरमीम के बाद अब कांग्रेस पार्टी के तमाम फार्मों में वालिद के साथ साथ मां और बीवी का नाम भी शामिल किया जाएगा। रणदीप सिंह सुरजेवाला ने बताया कि कांग्रेस पार्टी ने खवातीन, ST, SC, OBC के साथ साथ अकलियतों के लिए अपनी कमेटियों में 50% ओहदे रिजर्व करने का फैसला किया है। इसी तरह 50% आसामियां खवातीन और नौजवानों के लिए मखसूस होंगी। अब कांग्रेस पार्टी पेपरलेस वर्किंग की तरफ बढ़ेगी। अब सिर्फ डिजिटल से भी रुकनियत हासिल की जा सकती है और रिकॉर्ड भी डिजिटल ही रखा जाएगा। उत्तर प्रदेश के जिला प्रयागराज में सनसनीखेज उमेश पाल कत्ल मामले में पुलिस ने शहजोर लीडर और साबिक MP अतीक अहमद समेत 5 अफराद के खिलाफ नामजद और 6 से ज्यादा नामालूम के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है। बहुजन समाज पार्टी के MLA रहे राजू पाल के कत्ल की वारदात में कलीदी गवाह उमेश पाल और उनके गदर का जुमे को नामालूम बदमाशों ने गोली मारकर कत्ल कर दिया था। धूमनगंज थाना इंचार्ज राजेश मौर्य ने बताया कि उमेश पाल की बीवी जया पाल ने तहरीर देकर अहमदाबाद जेल में बंद साबिक MP अतीक अहमद, बीवी शाइस्ता परवीन, उनके बेटे बरेली जेल में बंद भाई साबिक MLA अशरफ के खिलाफ नामजद और अतीक के दीगर साथियों के खिलाफ आज सुबह मुकदमा दर्ज कराया है। वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने यूपी असेंबली में खवातीन को बाअख्तियार बनाने से मुताल्लिक गवर्नर के खिताब पर चर्चा के दौरान कहा कि रियासत के तमाम 1537 थानों में खवातीन के हेल्प डेस्क कायम किए गए हैं और 1584 थानों में GRP पुलिस स्टेशनों को जम किया जाएगा। हर जिले में एक इजाफी खवातीन पुलिस स्टेशन के साथ साथ खवातीन की एक इजाफी मुशावरती पोस्ट भी कायम की गई है। रियासत के तमाम 1537 पुलिस स्टेशनों में 10,417 खवातीन की भी तश्कील दी गई है। वजीर आला ने दावा किया कि रियासत के अंदर उत्तर प्रदेश पाक्सो और खवातीन से मुताल्लिक जराइम में प्रोसिक्यूशन में पूरे मुल्क में पहले नंबर पर है। जश्न सब्र वफा का 10वां दौर करबलाए मुअल्ला में अपनी मिल्ली तहजीब का तर्जुमान रहा है। ये जश्न सरजमीन इराक, जहाँ इराकी जबान बोली जाती है, वहाँ उर्दू जबान में गुज़श्ता 9 बरसों से मुसलसल मुनक़िद हो रहा है। ये जश्न मरजाए तक़लीद हज़रत आयतुल्लाह शेख शब्बीर नजफी के दफ्तर की नज़ारत में किया जाता है। पूरी रात जश्न में लोग शरीक रहे। इस मौके पर भारत से सिराज मेहंदी भी हर बरस की तरह मकासदे की रौनक में इजाफे का सबब करार पाए। मुख्तलिफ मुल्कों के ज़ायरीन ने महफिल में शिरकत की और अपनी अकीदतों का सबूत पेश किया। शोरा किराम में प्रोफेसर ऐनुल हसन, हिलाल नकवी, नदीम असगर, चंदन फैजाबादी, अज़ादार अज़मी, सलीम बल्लापुरी
اور عرشی واسطی نے اپنا کلام پیش کیا۔ ٹیلی کام کمپنیاں اور کیبل آپریٹر اتر پردیش کے بجلی کھمبوں کا استعمال اب مفت میں نہیں کر سکیں گے، انہیں اس کے استعمال کے لیے ایک مقررہ فیس ادا کرنا ہوگی۔ فیس کے طور پر وصول ہونے والی رقم کا 70% صارفین کے بجلی کے نرخ اور 30% پاور کمپنیوں کو دیا جائے گا۔ اس سلسلے میں ٹیلی کام نیٹ ورک سہولت رولز 2022 کو نافذ کرتے ہوئے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ اتر پردیش اس قانون کو نافذ کرنے والی پہلی ریاست ہے۔ اب کوئی بھی نجی یا سرکاری ٹیلی کام کمپنی، براڈ بینڈ کیبل آپریٹر یا کوئی اور بجلی کے کھمبوں اور ٹاوروں پر اپنا سسٹم یا تار اور کیبل کا استعمال نہیں کر سکے گا۔ اسے پہلے اجازت لینا ہوگی اور مقررہ فیس بھی ادا کرنی ہوگی۔ لکھنؤ یونیورسٹی کے طلباء کی 25 رکنی ٹیم نے آج پورے اسمبلی احاطے کا دورہ کیا۔ اس دوران انہوں نے ویدھان سبھا کی کارروائی دیکھی اور اسپیکر جناب ستیش موہانا سے بھی بات چیت کی۔ اسمبلی کے اسپیکر ستیش موہانا نے انہیں اسمبلی کی کارروائی اور اس سے متعلق دیگر تکنیکی پہلوؤں کے بارے میں تفصیل سے آگاہ کیا۔ ویدھان سبھا کے اسپیکر ستیش موہانا نے صحافت اور ماس کمیونیکیشن سے وابستہ طلباء سے کہا کہ صحافت کے میدان میں آنے سے پہلے آنے والی نسل کو اس بات کا پورا خیال رکھنا چاہیے کہ انہیں قومی مفاد میں اور مثبت سوچ کے ساتھ اس میدان میں قدم رکھنا ہے۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق ترکیہ اور شام میں آنے والے ہلاکت خیز زلزلے میں اب تک ہلاکتوں کی مجموعی تعداد 50,000 سے بھی زیادہ ہو چکی ہے۔ جمعے کی رات ترکیہ میں زلزلے کی وجہ سے ہونے والے ہلاکتوں کی تعداد 44,218 تک پہنچ گئی اور شام میں زلزلے سے اب تک ہلاکتوں کی تعداد 5,914 بتائی گئی ہے۔ دونوں ممالک میں مجموعی طور پر اموات 50,000 سے زائد ہو چکی ہیں۔ ترک کے صدر رجب طیب اردوان نے وعدہ کیا ہے کہ ہم زلزلے کے نتیجے میں تباہ یا ناقابل استعمال ہو جانے والے تمام گھروں، کام کی جگہوں کو دوبارہ تعمیر کریں گے اور انہیں ان کے حقیقی مالکان کے حوالے کریں گے۔ امریکہ نے ماسکو کریڈٹ بینک سمیت 22 روسی شخصیات اور 83 اداروں پر پابندیاں عائد کر دی ہیں۔ امریکی محکمہ خزانہ نے کہا کہ روس کے خلاف پابندیوں کا مقصد اسے یوکرین میں ایران کے مارچ کو استعمال کرنے سے روکنا ہے۔ وائٹ ہاؤس کی ترجمان کیرن جین پیئر نے ایک پریس کانفرنس کے دوران کہا کہ امریکہ ان اہم شعبوں پر بڑے پیمانے پر پابندیاں عائد کرے گا جو پوتین کے لیے آمدنی پیدا کرتے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ امریکہ روسی بینکوں اور دفاعی صنعت کو نشانہ بنائے گا۔ ترجمان نے کہا کہ ہم توانائی اور سلامتی کے شعبوں میں نئی اقتصادی امداد کا بھی اعلان کریں گے تاکہ یوکرینیوں کو کامیابی حاصل کرنے میں مدد ملے اور لوگوں کو روسی جارحیت سے بچایا جا سکے۔ امریکہ میں روس کے سفیر اناٹولی انتونوف نے وارننگ دیتے ہوئے کہا ہے کہ فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس یعنی FATF سے روس کی رکنیت معطل کرنے سے منی لانڈرنگ کی عالمی کوششوں کو کافی نقصان پہنچ سکتا ہے۔ امریکی وزیر خزانہ نے جمعے کو جاری ایک بیان میں FATF کی رکنیت سے روس کو معطل کرنے کے فیصلے کو تاریخی قرار دیا۔ مسٹر انٹونوف نے کہا کہ مکمل طور پر تکنیک بتایا جانے والا یہ فیصلہ واضح طور پر سیاست سے متاثر ہے اور یہ انتہائی غیر ذمہ دارانہ اور غیر پیشہ ورانہ ہے، ساتھ ہی یہ عالمی معیشت کی حفاظت کے مقصد کے بھی خلاف ہے۔ سپاہ پاسداران انقلاب اسلامی کی فضائیہ کے کمانڈر بریگیڈیئر جنرل امیر علی حاجی زادہ نے کہا ہے کہ مغربی ایشیا سمیت دنیا میں بدامنی پھیلانا امریکی مفادات کا حصہ ہے۔ ایران کی ایرو اسپیس فورس کے کمانڈر نے کہا کہ ایک زمانے میں علاقائی فوجی اڈے امریکہ کی طاقت کا مظہر سمجھے جاتے تھے، لیکن آج ہم جب چاہیں انہیں نشانہ بنا سکتے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ ایک زمانہ تھا کہ جب کہا جاتا تھا کہ امریکی بحری بیڑا فلاں ملک کی جانب حرکت کر رہا ہے تو اس ملک کی حکومت گر جاتی تھی، لیکن آج امریکی بحری بیڑوں کو 2000 کلومیٹر کے فاصلے سے بھی نشانہ بنانے کی صلاحیت ہم رکھتے ہیں۔ ایک رپورٹ میں خبردار کیا گیا ہے کہ افغانستان کی بحران کی وجہ سے پہلے سے ابتری کا شکار معیشت طالبان کی طرف سے خواتین کی ملازمتوں پر پابندی اور ان کے حقوق کے خلاف مکمل جابرانہ اقدامات اختیار کرنے کی وجہ سے ملکی معیشت کو بہت نقصان پہنچ رہا ہے۔ انٹرنیشنل کرائسس گروپ نے ایک رپورٹ جاری کی ہے جس میں کہا گیا ہے کہ خواتین کے حقوق پر طالبان کی پابندیاں افغانستان میں بحران کو مزید گمبھیر بنا رہی ہیں۔ رپورٹ میں گروپ نے عالمی برادری سے اپیل کی ہے کہ وہ افغانستان میں معاشی بحران کی شدت کم کرنے کے لیے اقدامات کرے۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔